बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रीवियस लेक्चर में हमने आपको सिखाया था कि हाउ टू राइट इंट्रोडक्शन ऑफ रिसर्च थीसिस यानी चैप्टर नंबर फर्स्ट कैसे लिखेंगे। इस लेक्चर में हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे रिव्यू ऑफ रिलेटेड लिटरेचर रिसर्च थीसिस यानी लिटरेचर रिव्यू आप कैसे करेंगे। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है। आगे चलते हैं जी। इस ऑब्जेक्टिव्स इस लेक्चर के ये होंगे कि सेकंड चैप्टर आप लिख सकेंगे फिर, और उसके जो मेजर कंपोनेंट्स हैं और कैसे लिखेंगे ये इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगा इस लेक्चर में। ये जी थोड़ा सा इसको समझ लें कि लिटरेचर रिव्यू बेसिकली होता क्या है। दी सेक्शन रिव्यूज़ या दिस सेक्शन रिव्यूज़ द इम्पॉर्टेंट लिटरेचर रिलेटेड टू द स्टडी। एक सेक्शन में क्या होता है, इस चैप्टर में क्या होता है, जो आपका जो टॉपिक होता है उससे रिलेटेड सारा मटेरियल यहीं पे होता है। प्रीवियस रिसर्च स्टडीज़ आर एब्स्ट्रैक्टेड, यानी जो प्रीवियस रिसर्च स्टडीज़ होती हैं उसको आप एब्स्ट्रैक्ट करते हैं, इसको मिनिमाइज करते हैं, उसको कॉन्साइज करते हैं, प्रिसाइज करते हैं। एंड सिग्निफिकेंट राइटिंग्स ऑफ अथॉरिटीज़ इन द एरिया अंडर स्टडी आर रिव्यूड। और जो सिग्निफिकेंट राइटिंग्स हैं, यानी जो सिग्निफिकेंट राइटिंग्स ऑफ अथॉरिटीज़ मीन जो पहले से रिसर्चेज हुए हैं, जो बुक्स हैं वगैरह, उसी से आप मवाद उठा के यहाँ पे आप लिखते हैं। दिस पार्ट ऑफ द रिपोर्ट प्रोवाइड्स अ बैकग्राउंड। ये आपके लिए आपकी जो स्टडी है ये उसके लिए एक बैकग्राउंड फराहम करती है, ठीक है जी। सेंस फर्दर रिसर्च इज बेस्ड अपॉन एवरीथिंग दैट इज नोन अबाउट द प्रॉब्लम। दिस सेक्शन गिव्स एविडेंस ऑफ द इन्वेस्टर्स नॉलेज ऑफ द फील्ड। ये वाला आपका जो है इसमें आप ये भी कहेंगे कि प्रीवियस रिसर्चेस क्या हुए हैं, उसमें कौन कौन से फ्लाज हैं, और आपका जो रिसर्च है वो क्या इसमें जो आपका नॉलेज है वो क्या कंट्रीब्यूट करेगा। A brief summary indicating areas of agreement or disagreement in findings। प्रीवियस जो रिसर्चेज हुए हैं उसमें एग्रीमेंट और डिसएग्रीमेंट उसके होंगे। मैंने फॉर एग्जांपल बहुत सारी रिसर्चेज होंगे, उसमें कोई जो है एक इस टॉपिक से रिलेटेड कोई उसके जो रिजल्ट्स हैं वो डिसएग्री करेंगे, कोई एग्री करेंगे, तो वो सब आपने यहाँ पे लिखना है। The author finds an opportunity to justify his own endeavor and to emphasize new worthwhile element of the study। This resume is not a summary of everything you ये नहीं है। ये एक बात याद रखें इसमें कि ये रिव्यू ऑफ लिटरेचर ये नहीं है कि आप सारा कुछ जो भी है वहाँ से इंटरनेट से बुक से उठा के यहाँ पे डाल दें, ये नहीं है, ये इस तरह नहीं है। आपने प्रिसाइज होना है, उसके एब्स्ट्रैक्ट जो है वो आपने उसको लिखना है, और इस तरह आपने इसको राइट अप करना है कि रीडर जो है उसको समझ आए और वो आपके टॉपिक से रिलेटेड हो। ये मैं आगे इंशाल्लाह आपको एग्जांपल भी बताऊंगा कि किस तरह आपने करना है। रादर द यानी ये इस तरह नहीं है, ये क्या है कि इसमें एक वेल इंटीग्रेटेड डिस्कशन होगी और प्रीवियस रिलेटेड स्टडीज़ की और थ्योरीज रिलेटेड चीज़ें जो आपका प्रेजेंट इन्वेस्टिगेशन है, जो आपका प्रेजेंट टॉपिक है, उससे रिलेटेड ये चीज़ें होंगी। तो ये इसमें ये याद रखें कि प्रीवियस रिसर्चेज में गैप्स भी होंगे, वीकनेसेस भी होंगे, ये आप इसमें मेंशन करेंगे, इंडिकेट करेंगे इसमें। और द सिग्निफिकेंस ऑफ द प्रॉब्लम, द नीड फॉर कंडक्टिंग द इन्वेस्टिगेशन एंड द लॉजिकल रिलेशन दैट स्टडीज हाइपोथेसिस बिकम एविडेंट, ये इसमें सारी चीज़ें आप याद रखें। लेकिन जो मैं आपको इसका खुलासा यहाँ पे अगर शेयर करूँ तो किस तरह आप कर सकते हैं इसमें, ये देखें जी, इसमें मेजर जो चीज़ें होती हैं, तीन चीज़ों पे आपने फोकस करना होता है। ये नंबर एक जो आपका टॉपिक है उसकी बिहाइंड जो थ्योरी है वो क्या है, उससे रिलेटेड आपने स्टफ़ डालना है। और जो फ़िलासफ़ी है, फॉर एग्जांपल फ़िलासफ़ी ऑफ टीचिंग रिलेटेड मेथड कोई प्रॉब्लम है तो उसमें आपने वो सारी चीज़ें डालनी है। टीचिंग मेथडोलॉजीज़ वगैरह जितनी भी टीचिंग स्ट्रेटजीज़ हैं या मेथडोलॉजीज़ हैं वो आपने डालना है। और ऑफ कोर्स रिलेटेड रिसर्चेस टू योर प्रॉब्लम, यानी आपके टॉपिक से रिलेटेड दुनिया में ऑल ओवर द वर्ल्ड जितना भी काम हुआ है वो आपने यहाँ पे मेंशन करना है। उसके फाइंडिंग्स, कंक्लूजन और उस फाइंडिंग्स यहाँ पे आपने मेंशन करना है। ये तीन चीज़ों पे आपने फोकस करना है। मैं आपको इसमें एक एग्जांपल्स भी आपको यहाँ पे शेयर कर सकता हूँ। ये देखें जी, टॉपिक नंबर 1 फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे एक टॉपिक लिया है, ये है एन इन्वेस्टिगेशन इनटू नंबर कंजर्वेशन एबिलिटी एमंग प्राइमरी स्कूल चिल्ड्रन ऑफ पाकिस्तान अकॉर्डिंग टू पियाजे थ्योरी ऑफ कॉग्निटिव डेवलपमेंट। अब जी देखें इसमें जो कीवर्ड्स हैं, ये देखें नंबर कंजर्वेशन एबिलिटी, इसमें है एक कीवर्ड प्राइमरी स्कूल यानी स्कूल लेवल ऑफ स्कूल है जो है, और दूसरा जो है तीसरा इसमें है वो आपका पियाजे थ्योरी ऑफ कॉग्निटिव डेवलपमेंट।
تو یہ اس میں کی ورڈز ہیں اور اسی ریلیٹڈ ہم لٹریچر ریویو میں لکھیں گے. یہ دیکھیں اس میں ہم کیا کریں گے, نمبر کنزرویشن اب اس میں ہم اس کو ٹچ دیں گے کہ نمبر کنزرویشن کیا ہے, کانگنیٹیو ایبلٹی کیا ہے, اور میتھس ریلیٹڈ. ظاہر ہے یہ نمبر کنزرویشن ہے, ایک تھیوری جو ٹاپک ہے اس کا جو مین تھیم ہے وہ نمبر کنزرویشن ہے, تو اس سے میتھس ریلیٹڈ یعنی میتھمیٹکس ریلیٹڈ جو ٹیچنگ میتھڈالوجیز ہیں وہ بھی یہاں ہم مینشن کریں گے. اور لیول آف ایجوکیشن ہم یہاں پہ مینشن کریں گے, پاکستان میں کون سے لیول آف ایجوکیشنز ہیں, پری پرائمری جس کو آپ وہ کہتے ہیں, پری اسکول جو بھی کہتے ہیں, اور پرائمری ہے, پھر مڈل اور ہائر سیکنڈ ہائی ہو گیا, اور ہائی کے بعد ہائر سیکنڈری, اور پھر ٹرشری ایجوکیشن, یہ سارا. Piaget theory of cognitive development, and then at last we will include related research all over the world. یعنی پیاجے کی تھیوری جو چونکہ ہمارا اسی پہ ہے تو ہم پیاجے کی تھیوری پہ ڈسکس کریں گے. اس کی باقاعدہ جتنے سٹیجز ہیں وہ ساری یہاں پہ مینشن کریں گے لٹریچر ریویو میں. میں آپ کو بھی ایگزامپل اس کا جو اسپیسیمن ہے وہ بھی میں آپ کو شیئر کر دوں گا. ریلیٹڈ ریسرچز آل اوور دنیا میں جتنے بھی ریسرچز اس ریلیٹڈ ہوئے ہیں پیاجے تھیوری اکارڈنگ ٹو نمبر کنزرویشن, یعنی پیاجے کی تھیوری میں بہت ساری لیکوڈ کنزرویشن بھی ہے, یہ بہت ساری اس میں ٹاسکس ہیں, لیکن یہ ہے آپ نے صرف اس میں نمبر کنزرویشن پہ فوکس کرنا ہے. دوسرا میں یہ آپ کا ایک ٹاپک شیئر کرتا ہوں, ٹو انالائز دی افیکٹس پیئر ٹیوٹرنگ آن دا اکیڈیمک اچیومنٹ آف اسٹوڈنٹس ان دا سبجیکٹ آف بایولوجی ایٹ سیکنڈری لیول. تو اس میں جو کی ورڈز یہ ٹاپک ہیں اس میں ہم جو کی ورڈز اٹھا کے تو اس ریلیٹڈ جو لٹریچر ریویو میں جو اسٹف ڈالیں گے وہ یہی ہوگا کہ پیئر ٹیوٹرنگ تھیوری بیہائنڈ دس, اس کی جو تھیوری ہے وہ وائگاٹس کی جو تھیوری ہے وہ ہے بایولوجی کا جو سبجیکٹ ہے اس کے جو ریلیٹڈ ٹیچنگ میتھڈالوجیز ہیں بایولوجی کا سبجیکٹ اس کے ریلیٹڈ تھوڑا سا اسٹف ڈالنا ہے. اور ٹیچنگ میتھڈس سیکنڈری لیول پہ ٹیچنگ میتھڈس کون سے ہیں اور اسپیشلی بایولوجی کے لیے کون سے ہیں یہ آپ نے مینشن کرنا ہے. سیکنڈری اسکولز یعنی لیول آف ایجوکیشن جس طرح اس پریویس ٹاپک میں تھے اس میں بھی یہ لیول آف ایجوکیشن تقریباً ہر ایک جب آپ ایجوکیشن میں ریسرچ کرتے ہیں تو اس میں یہ آپ نے ڈالنا ہوتا ہے. اور آف کورس ریلیٹڈ ریسرچز یعنی لٹریچر ریویو. یہ ایک بات یاد رکھیں کہ یہ اس طرح کی چیزیں آپ کے ساتھ کوئی شیئر نہیں کرے گا. یہ میری جو 10-12 سال کی ایکسپیرینس ہے جو یونیورسٹی میں رہ چکا ہوں, ڈفرینٹ تھیسز پہ اور ڈفرینٹ ڈاکٹرل تھیسز پہ میں کام کر چکا ہوں, تو یہ میں اپنا ایکسپیرینس شیئر کر رہا ہوں. یہ دیکھیں جی میں آپ کے ساتھ یہاں پہ ایک لٹریچر ریویو کا وہ کر رہا ہوں اسپیسیمن کہ آپ نے کس طرح لکھنا ہے. جی یہ دیکھیں چیپٹر نمبر 2, اس کی آپ کو کیپشن جو ہیڈنگ ہوگی وہ یہ اس طرح ہوگی. ریویو پلے دس چیپٹر ڈیلز ود دی کنسیپچل فریم ورک آف دا اسٹڈی, فالوئنگ ٹاپکس آر انکلوڈ. جتنے بھی ٹاپکس ہوں وہ آپ نے یہاں پہ ایک سیکوینس میں لکھنے ہیں اس طرح. یہ ایجوکیشن, انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ, کاگنیٹو ڈیولپمنٹ, تھیوری آف پیاجے, PRSP, یہ اس طرح کی چیزیں. پھر آپ نے اس کو 2.1 اس طرح دینا ہے, ایجوکیشن اینڈ انٹلیکچوئل ایبلٹی. یہ پی اسٹائل آف رائٹنگ ہے, یہ میں انشاءاللہ ایک اپنے الگ کمنگ لیکچر میں آپ کو بتاؤں گا کہ کون سے اسٹائل آف رائٹنگ آپ نے کرنا ہے اور کتنے اسٹائل آف رائٹنگ اس میں یوز ہوتے ہیں. یہ دیکھیں اس کا پھر یہ سب ٹائٹل ہے, سب ہیڈنگ اس کو کہتے ہیں. یہ پھر ایک ہیڈنگ ہے فلاسفی بیہائنڈ پیاجے تھیوری. اس طرح آپ نے اس کو کرنا ہے. تو یہ انشاءاللہ میں آپ کو میرے جو کمنگ لیکچرز ہوں گے اس میں اور بھی ڈیٹیل سے آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ. تو جی میرے چینل کو سبسکرائب کریں جی, اور آگے شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس کو دیکھ سکیں, اس سے فائدہ اٹھا سکیں. تھینک یو جی.